अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मेरे दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल मिस इस्लामिक वॉइस। जो खुशियाँ अल्लाह से गाफिल कर दे, जो ताल्लुक़ अल्लाह ही भुला दे, जो काम नमाज तक छुड़वा दे, वो काम, वो खुशी, वो ताल्लुक़ धोखे के सिवा कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला सूरह अनकबूत की आयत नंबर 64 में फरमाते हैं, और ये दुनिया की ज़िंदगी तो सिर्फ़ एक खेल और तमाशा है, और हमेशा की ज़िंदगी का मकाम तो आखिरत है। काश ये लोग समझ पाते। हाँ मेरे दोस्तों, ये ज़िंदगी बहुत छोटी सी है, ये ज़िंदगी गुज़र जाएगी, खेल तमाशे से भी, हर तरह से, मतलब नाच गा के भी गुज़र जाएगी। गुज़र तो जाएगी, रुकेगी तो नहीं। फ़िरौन एक बहुत बड़ा बादशाह भी दौर से, अकड़ फ़क्र गुरूर घमंड हर चीज़ उसमें कोट कोट के भरी हुई थी। बेताज बादशाह था, डॉन था, खुदाई का दावा करता था। मरा ना, ख़त्म हुई ना उसकी अकड़। तो ऐसे भी जो दुनिया में फ़िरौन है वो भी चले जाएंगे, और जो अल्लाह को राज़ी कर रहे हैं, एफ़र्ट्स पुट कर रहे हैं, वो भी इस दुनिया से चले जाएंगे। लेकिन वो इस दुनिया से जाएंगे तो अल्लाह को राज़ी करके जाएंगे। मतलब वो दुनिया में अल्लाह को राज़ी कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, बार बार अपनी कोशिशों को अल्लाह के लिए कर रहे हैं कि अल्लाह ताला आप हमसे राज़ी हो जाए। वही चीज़ हमें भी करनी है मेरे दोस्तों। हमें अल्लाह को राज़ी करना है। हमें अपनी ज़िंदगी को ऐसे बेकार तरीके से नहीं जीना है जिसमें कोई अल्लाह का ज़िक्र ना हो, अल्लाह की चीज़ें शामिल ना हो। तो हमें अपनी ज़िंदगी में अगर कामयाबी चाहिए ना, तो अपनी ज़िंदगी में नमाज को शामिल करना होगा। हाँ मेरे दोस्तों, ये 5 वक्त की नमाज आपकी ज़िंदगी को बदल के रख देंगी। हम ज़िंदगी में दौड़ रहे हैं कि ये हो जाए वो हो जाए, सालों मेहनत करते हैं, और फिर उसका रिज़ल्ट क्या मिलता है हमें? कुछ भी नहीं। हमारे काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं। तो हमें अपनी ज़िंदगी में कामयाब होना है, आगे बढ़ना है, किसी भी तरह अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाना है। हाँ मेरे दोस्तों, अगर हम ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, तो हमें अपनी नमाज को आज ही से शुरू करना होगा। ये 5 वक्त की नमाज, फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, ये आपको कामयाब कर देंगी। बहुत ही शॉर्ट रास्ते में आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो जाएंगे। आप देखेंगे कि आप जिस चीज़ के लिए सालों सालों मेहनत कर रहे थे और रिज़ल्ट आपको कुछ नहीं मिल रहा था, रिज़ल्ट आपको ज़ीरो मिल रहा था, वही नमाज के साथ अगर आप एफ़र्ट्स पुट करते हैं, आप अगर आगे बढ़ना चाहते हैं, तो बहुत शॉर्ट टाइम में, शॉर्टकट रास्ते से आप अपनी ज़िंदगी को कामयाब कर लेंगे। वैसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मेरे दोस्तों कि हमारे और काफिरों के दरमियान नमाज का ही फ़र्क है। जिसने नमाज छोड़ी उसने कुफ्र किया, और दुनिया से कब्र तक, कब्र से हश्र तक, और हश्र से जन्नत तक सिर्फ ये नमाज ही हमें बचाएगी। जिसने फ़र्ज़ पढ़ी वो अल्लाह की पनाह में आ जाता है। आपको पता है हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला उन्होंने फरमाया कि नमाज की फ़िक्र अपने ऊपर मतलब फ़र्ज़ कर लो। अल्लाह की कसम, दुनिया की सारी फ़िक्रों से आज़ाद हो जाओगे, कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। हाँ मेरे दोस्तों, नमाज के अलावा कोई भी कामयाबी मुमकिन नहीं है। आप सोचिए कि हम बिना नमाज के अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो जाएंगे, तो वो आप अपने आप को धोखा दे रहे हैं। ये धोखा आप अपने आप को दे रहे हैं, किसी और को नहीं। दुनियावी काम आपके हो जाएंगे और आप उसको जल्दी से कर लेते हैं कि हाँ ये कहीं काम आज डिले ना हो जाए। और नमाज को हम लोग सोचते हैं कि ठीक है, थोड़ा अभी थोड़ी देर बाद पढ़ लेंगे, तो हमारा फोकस नहीं है। हमें अपनी नमाज पे फोकस करना है, तब हम नमाज को अदा कर पाएंगे। और जब भी आप नमाज पढ़ें तो नमाज को जल्दी अदा ना करें। नमाज को बहुत इत्मीनान से, सुकून से, चैन और आफियत के साथ पढ़ना है, ताकि आपकी नमाज कबूल हो जाए। ये जो हम जल्दी करते हैं दुनियावी कामों में, ठीक है आप थोड़ा जल्दी कर सकते हैं, इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अगर हमें देर हो रही है, हमारे पास टाइम कम है, तो ठीक है हमने जल्दी कर ली। लेकिन अपनी जो नमाज है, जब आप मुसल्ले पे खड़े हों वज़ू करके, तब आपको जल्दी नहीं करनी है, क्योंकि आपको दुआ करके अपनी ज़िंदगी को कामयाब करना है, अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाना है। और वो किसके ज़रिए होगा? वो सिर्फ नमाज के ज़रिए होगा। आपने देखा होगा जब आपको भूख लगती है, आप खुद सोचिए, जब आपको भूख लगती है तो आप खाना खाते हैं, जब आपको प्यास लगती तो आप पानी पीते हैं।
تو اسی طرح جب آپ کی روح بھوکی ہوتی ہے تو اس کی غذا کیا ہے؟ اس کا تعلق کہاں سے ہے؟ اس کا تعلق صرف اللہ سے ہے۔ تو اس لیے اپنے اللہ کو اپنی زندگی میں شامل کریں، اپنی نماز کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ زیادہ مشکل نہیں ہے میرے دوستوں، کچھ بھی ٹف نہیں ہے، بہت آسان ہے۔ مطلب آپ سوچیں گے کہ اگر زندگی میں آپ ساری کاموں میں محنت کر رہے ہیں، 24 گھنٹہ آپ محنت کرتے ہیں، ہے نا، اور سالوں سال ایک چیز میں لگے رہتے ہیں کہ آپ کو کامیاب ہونا ہے، جس بھی وے میں آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں، تو آپ اپنے آپ کو پورا اس میں ڈال دیتے ہیں کہ ہاں میں کامیاب ہونا چاہتی ہوں، میں کامیاب ہونا چاہتا ہوں۔ لیکن اگر آپ اللہ کو ساتھ لے کے چلتے ہیں اسی چیز میں، کہ اگر آپ کامیاب صحیح میں ہونا چاہتے ہیں اور اپنی زندگی میں اللہ کو لے کے چلتے ہیں، تو آپ کی زندگی تو ایسے ہی آسان ہو جائے گی۔ کیوں ہم ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں؟ کیوں ہم دوڑ لگا رہے ہیں دنیا کی؟ کیا کرنا ہے؟ یہ دنیا تو 4 دن کی ہے، ویسے ہی بھی گزر جائے گی۔ یہ دنیا تو کھیل اور تماشا ہے، یہ تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا سالوں کب نکل جائیں گے۔ تب آپ کہیں گے کہ میں نے وہ وقت کیوں گنوا دیا جو آج میرے پاس ہوتا تو میں یہ کر لیتی، میں یہ کر لیتا۔ تو آج بھی دوستو میرے اس بات کو دھیان سے سنیے گا اور سمجھیے گا کہ آج بھی ہمارے پاس وقت ہے۔ اگر ہماری سانسیں چل رہی ہیں اور ہم زندہ ہیں تو ہمارے پاس ابھی بھی وقت ہے۔ ہمیں اسی وقت میں اللہ سے مانگنا ہے سب کچھ، اللہ کو راضی کرانا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے جس دن اللہ راضی ہو جائے گا، جس وقت اللہ راضی ہو جائے گا، آپ کی ساری پریشانی، ساری ٹینشنز، ساری انزائٹی، سب کچھ اسی دن ختم ہو جائے گی۔ زیادہ آپ کو ایفرٹس نہیں کرنا ہے، صرف 10 منٹ کی نمازیں، صرف 10 منٹ کی۔ ہاں عشاء کی تھوڑا زیادہ ٹائم لگ سکتا ہے جیسے اکارڈنگ ٹو یو، لیکن بہت 10 منٹ کی نمازوں میں آپ اپنی زندگی کو اتنی قیمتی بنا لیں گے۔ یہ جو آپ کی لائف ہے نا، جس میں صرف ٹینشن ہے، سب پریشانی، اسٹرگل ہے، بہت زیادہ آپ فرسٹریٹ ہو چکے ہیں کہ کیا کریں، واٹ ٹو ڈو، واٹ ناٹ ٹو ڈو، یہ ساری چیزیں سالو ہو جائیں گی بہت ایزیلی۔ ریموو کریے اپنی زندگی سے جتنے بھی ایکسٹرا آرڈنری کام ہیں، جتنے بھی فالتو کام ہیں، جن کاموں کا آپ سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، جن چیزوں کا آپ سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے۔ آپ کا مقصد کیا ہے؟ آپ کی زندگی میں آپ کا مقصد کیا ہے؟ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ جو کچھ بھی آپ کرنا چاہتے ہیں حلال طریقے سے، وہ صرف اللہ ہی پورا کرے گا۔ آپ سوچ رہے ہیں کہ میں ایسا کر لوں گا، میں ویسا کر لوں گا تو میں کامیاب ہو جاؤں گا، میں اتنی محنت کروں گا، بنا اللہ کو لے کے آپ کی کوئی بھی کامیابی نہیں ہے۔ وہ ساری کامیابی آپ کی پھر سے زیرو ہو جائے گی اور آپ پھر سے وہیں پہنچ جائیں گے جہاں پہ آپ تھے۔ تو اگر آپ اصل میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اپنے اللہ کو شامل کریں اپنی زندگی میں اور اپنی آخرت سنواریں۔ دیکھیے زندگی تھوڑی دھیرے دھیرے آپ کی بدلتی جائے گی، اس میں آپ کو خود سے اسٹیپ لینا ہے، کوئی اسٹیپ اٹھانی نہیں آئے گا، آپ کو خود اسٹیپ لینا ہے۔ وہ اسٹیپ کیا ہے؟ وہ اسٹیپ مسجد کی طرف جاتا ہے، وہ اسٹیپ آپ کے گھر میں آپ کی نمازوں کی، لیڈیز اپنے گھروں میں نمازیں پڑھیں۔ جب آپ نماز کو اپنی زندگی میں لائیں گے نا تو آپ خود دیکھیں گے، اپنے بچوں کو بھی رائے دیں، کیونکہ 10 سال پہ کہا گیا ہے کہ اپنے بچوں کو بھی نماز کے لیے کہیں۔ ہمارا مسئلہ صرف نیکیاں کرنا نہیں ہے، ہمارا مقصد ہے برائی سے بچنا۔ نیکیاں بھلے ہم کریں، نیکیاں ہم تھوڑی چاہے کر لیں، لیکن ہمارا مسئلہ ہے کہ ہمیں برائی سے بچنا ہے، کیونکہ آپ جب برائی سے بچ جائیں گے نا تو آپ کی نماز بھی قبول ہو جائے گی، آپ کی ساری چیزیں بہت آسان ہو جائیں گی۔ When Allah wants you get something, to achieve something or to give you something, nobody can stop it۔ تو آپ کو جب اللہ کچھ دینا چاہے گا تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ چیز کوئی روک سکے، ہے نا۔ تو آپ اللہ پہ بلیو رکھیں، اور میرا پرپز ہے آئی میک موٹیویشن ویڈیو ٹو میک دی یوتھ کنیکٹ ود دین۔ ہم سب دین سے کنیکٹ رہیں، اگر دین سے کنیکٹ رہیں گے، جو اصل ہے، جو ہماری آخرت ہے، وہ ہماری آخرت بھی سنور جائے گی اور ہماری دنیا بھی سنور جائے گی۔ تو ان سب چیزوں سے ہمیں اپنی زندگی کا ایک وے بھی مل جائے گا اور ہماری زندگی بہت آسان ہو جائے گی۔ تو اس لیے دوستوں
आज ही से, मैं तो कह रही हूँ अभी से, जब आप मेरा वीडियो सुन रहे हैं तो आज ही से और अभी से आप जाएं और अपनी नमाज़ को मुकम्मल अदा करें, टाइम टू टाइम नमाज़ पढ़ें, और फिर अपनी ज़िंदगी में वो जो फ़र्क है ना, जो खूबसूरती है जो चली गई है, वो फिर से वापस ले आए। तो आज की वीडियो में मैं यही कहना चाहती थी आपसे कि जो भी हमारे जो जितने भी यंगस्टर हैं और वो नमाज की तरफ आएँ और अपने मसलों को बहुत जल्दी, बहुत इजी वे में अपना हल करा लें और अपनी नमाज को मुकम्मल पढ़ें। तो ठीक है, आज का टॉपिक इसी चीज़ पे डिपेंड करता था। और हाँ मेरे दोस्तों, एक मैं जाते जाते आपको एक दुआ भी बताना चाहती हूँ। ये दुआ बहुत इम्पॉर्टेंट है।